अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तालिबात, अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपने गुज़श्ता काम मुकम्मल कर लिया होगा। आज हम सही बुखारी जिल्द 2 सबक नंबर 74 बाबु अस्सब्रु अन महारिमिल्लाह से सबक शुरू करेंगे। सबक शुरू करने से पहले दुआ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी, किताबें खोलिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबु अस्सब्रु अन महारिमिल्लाह इन्नमा युवफ़्फ़ौना अस्साबिरूना अजरहुम बिग़ैरि हिसाब। अस्सब्रु अन महारिमिल्लाह का माना है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मनहियात और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन चीज़ों को हराम करार दी है उनसे रुक जाना और उन पर सब्र करना। तो इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हराम करदा चीज़ों से बचना। इन्नमा युवफ़्फ़स्साबिरूना अजरहुम बिग़ैरि हिसाब। सब्र करने वालों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से पूरा अजर बग़ैर हिसाब के मिलेगा। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, वजदना खैर ऐशिना बिस्सब्र। हमने अपनी ज़िंदगी की उम्दगी सब्र की वजह से पाई। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन कामों को हराम करार दिया था उनसे रुकने की वजह से हमने ज़िंदगी में बेहतरी पाई। अन्ना अबा सईद अखबरहु अन्ना नास मिनल अंसार। हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह ताला ने ख़बर दी है कि कुछ अंसार के कुछ लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई चीज़ मांगी। फ़लम यसअलु अहदुम मिनहुम इल्ला आताहु। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो कोई भी सवाल करता था, अहदुन का माना कोई भी सवाल करता था, उनमें से तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको अता कर देते थे। हत्ता नफीदा मा इंदहु, यहाँ तक कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास था वो ख़त्म हो गया। फ़क़ाल लहुम हीना नफीदा कुल्ला शैइन अनफ़क़ बियदिही। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर चीज़ को अपने हाथ से खर्च कर दिया। मा यकूनु इंदी मिन खैरिन इल्ला अद्दाखिरुहु। अब मेरे पास कोई खैर नहीं है मगर ये कि उसको मैंने तुम पर, और अब मेरे पास कोई माल नहीं है कि जो मैंने तुमसे ज़ख़ीरा करके रखा हो। ला अद्दाखिरु का मतलब होता है ज़ख़ीरा करना। ला अद्दाखिरुहु, मैंने उसको तुमसे ज़ख़ीरा करके नहीं रखा। व इन्नहु मन यस्तइफ़्फ़ा युइफ़्फ़हुल्लाह। और बेशक जो आदमी अल्लाह से इफ़्फ़त का सवाल करेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से पाक दामनी का सवाल करेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके लिए पाक दामन होना आसान कर देंगे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको महफूज रखेंगे और बचा देंगे। और वमन यतसब्बर युसब्बिहुल्लाह। और जो आदमी सब्र से काम लेगा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको सब्र दे देंगे। वमन यस्तगनी युगनिहिल्लाह। और जो अल्लाह ताला से, और जो मुस्तगनी होगा, लोगों का मोहताज नहीं बनेगा, तो अल्लाह ताला उसे मुस्तगनी कर देंगे और उसको लोगों का मोहताज नहीं बनाएंगे। वलन तुअतु अताअन खैरन व औसअ मिनस सब्र। और किसी आदमी को और इससे ज़्यादा वसी कोई भलाई और नेमत नहीं दी गई, सब्र से ज़्यादा कोई बड़ी नेमत और इससे ज़्यादा कोई अजीब नेमत किसी को नहीं दी गई। यानी अल्लाह के महारिम कामों से रुक जाना ये बहुत बड़ी नेमत है। खान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली हत्ता तरिम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी नमाज़ पढ़ा करते थे यहाँ तक कि आपके पाँव पर वरम आ जाता था। तरिम का माना होता है वरम आना, और तनफ़ु का माना होता है फूल जाना। कदमाहु, आप अलैहिस्सलाम के दोनों कदम। फ़युक़ालु लहू, आपको कहा गया फ़यक़ूलु अफ़ला अकूनु अब्दन शकूरा, क्या मैं अल्लाह ताला का अब्द शकूर न बनूँ। फ़युक़ालु लहू का मतलब ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बताया गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहा गया कि आप अलैहिस्सलाम इतनी मशक्क़त क्यों बर्दाश्त करते हैं। तो उसका जवाब फ़यक़ूलु से, इस लफ्ज़ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुज़ार बंदा न बनूँ। वमन यतवक्कल अलल्लाहि फ़हुव हस्बुहु। ये बाब है उस शख्स के बयान में कि जो अल्लाह पर तवक्कुल करता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको काफ़ी होते हैं। काला रबी इब्न हुसैम मिन कुल्लि मा ज़ाका अलन नास। यानी जो आदमी अल्लाह पर तवक्कुल करता है, इंसान पर जो तंगी और तकलीफ़ होगी अल्लाह उससे निकलने की सूरत पैदा फरमा देंगे। और आगे जो रवायत गुजरी है, ये रवायत हम पीछे पढ़ चुके हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यदखुल जन्नत मिन उम्मती सबऊना यदखुलुल जन्नत मिन उम्मती सबऊना अल्फन बग़ैर हिसाब। 70,000 लोग मेरी उम्मत के बगैर हिसाब के दाखिल हो जाएंगे। वो लोग होंगे जो मंतर नहीं पढ़ते होंगे, जो फ़ाल नहीं निकालते होंगे और अपने रब पर तवक्कुल करते होंगे। तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त
کیا بہت بڑا احسان ہے اللہ تعالیٰ، اللہم اجعلنا منہم، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان میں سے بنا دے۔ باب ما یکرہ من قیل و قال، قیل اور قال کہتے ہیں لغو باتوں کو، فضول باتوں کو جن کا کوئی فائدہ نہ ہو، ان کا بیان۔ ان معاویہ کتب الی المغیرہ ان اکتب الی بحدیث سمعتہ من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت مغیرہ کی طرف لکھا کہ آپ مجھے کوئی ایک ایسی حدیث بتا دیں جو آپ علیہ السلام سے آپ نے سنی ہو۔ قال فکتب الیہ المغیرہ، تو راوی کہتے ہیں حضرت مغیرہ نے ان کی طرف لکھی انی سمعتہ یقول عند انصرافہ من الصلاۃ، انصراف کا مطلب ہے سلام پھیرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز سے سلام پھیر چکے تو آپ نے یہ فرمایا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ قال وکان ینہی عن قیل وقال، اور آپ یہ بھی کہتے ہیں آپ علیہ السلام نے ہمیں فضول باتوں سے منع کیا، کثرت سوال اور زیادہ تر مانگنے سے، یعنی چھوٹی موٹی چیزوں کی ضرورت ہو تو فوراً سوال کر لینا، کثرت سوال سے منع کیا ہے، اور مال کو ضائع کرنے سے، منع وہاتن اس سے منع کیا ہے۔ منع کا معنی ہوتا ہے روکنا، اور ہاتھ کا معنی ہوتا ہے دینا، یعنی مراد یہ ہے یہاں پر مراد یہ ہے کہ مستحقین کو مال دینے سے رکنا اور ناحق دوسرے سے مانگنا، اس سے منع کیا ہے، اور سوال کی کثرت اور منع وہاتن یعنی جس کا حق بنتا ہے اس کو نہ دینا، وہاتن کا معنی ہے اور دوسروں سے مانگتے رہنا، وعقوق الامہات اور ماں کی نافرمانی کرنا، ووعد البنات اور بچیوں کو زندہ ادرگور کرنے سے منع فرمایا۔ یہ آگے عن حشیم اخبرنا عبد الملک، اسی حدیث مبارکہ کی دوسری روایت ذکر کی ہے۔ باب حفظ اللسان ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت، زبان کی حفاظت کرنا، اور اس شخص کا بیان جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھے اس کو چاہیے کہ نیک اچھی بات کہے یا خاموش رہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، جو آدمی بھی کوئی زبان سے لفظ نکالتا ہے تو اس کے نگہبان بیٹھے ہوئے ہیں، وہ لکھ لیتے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا من یضمن لی ما بین لحییہ، جو آدمی بھی مجھے دو جبڑوں کے درمیان کی مجھے ضمانت دے گا، وما بین رجلیہ اور دو ٹانگوں کے درمیان جو چیز ہے یعنی شرمگاہ، اس کی ضمانت دے گا، اضمن لہ الجنہ، میں اس کے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ دو جبڑوں کے درمیان جو چیز ہے وہ زبان ہے، اور دو ٹانگوں کے درمیان شرمگاہ۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا، یہ حدیث مبارکہ بھی ہم ترجمہ کر چکے ہیں، یہ بھی وہی ہے۔ سمع اذنایا ووعاہ قلبی، راوی کہتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنی، میرے کانوں نے سنی اور میرے دل نے اس کو یاد رکھا۔ تو فرمایا یقول الضیافۃ ثلاثۃ ایام، ضیافت 3 دن ہوتی ہے، جائزتہ، جائزہ جو پہلے دن کا پرتکلف کھانا ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں۔ قیل ما جائزتہ، صحابہ نے پوچھا یا کہا گیا کہ جائزہ کیا ہوتا ہے، آپ نے فرمایا 1 دن اور 1 رات کا کھانا۔ قال ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، جو آخرت پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے اپنے مہمان کا اکرام کرے۔ ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیسکت، بات کہنی ہے تو نیک بات کے ورنہ خاموش رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے اس راوی نے سنا ان العبد لیتکلم بالکلمۃ، بندہ جب کوئی بات کرتا ہے ما یتبین فیہ ویضل بہا فی النار ابعد مما بین المشرق، اور راوی فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی کوئی بندہ بات کرتا ہے اس میں یہ سوچتا نہیں ہے، یعنی اس کے ذہن میں کوئی معمولی سی بات ہوتی ہے، ان لا یتکلم بکلمۃ، کوئی ایک کلمہ ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے دوزخ میں اتنا دور چلا جاتا ہے، ابعد مما بین المشرق، جتنا کہ مشرق دور ہے۔ یعنی انسان کو زبان انتہائی سوچ سمجھ کے استعمال کرنی چاہیے، چھوٹے چھوٹے کلمات سے انسان بہت دور چلا جاتا ہے۔ عن ابی ہریرہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ ان العبد لا یتکلم بکلمۃ، اور اسی طرح یہ اس کے مخالف حدیث ہے، کوئی اللہ کی رضامندی کی بات کرتا ہے، لا یلقى لها باللہ یرفعہ اللہ بہا درجات، کہ لا یلقى لها بالن کا مطلب ہوتا ہے کوئی پرواہ کرنا، کوئی اللہ کی خوشنودی کی ایسی بات کرتا ہے جس کی وہ کوئی پرواہ بھی نہیں کرتا تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اتنے درجات بلند کر دیتا ہے، اور ایک بندہ ایسی بات کرتا ہے جس کی وہ پرواہ بھی نہیں کرتا اللہ کی ناراضگی کی، لا یلقى لها بالن کا معنی ہوتا ہے جس کی وہ پرواہ نہیں کرتا، یا وی بہا فی جہنم، وہ جہنم میں پھینک دیا جاتا ہے۔ بعض
बातों से, एक आध बात करने से बहुत ऊंचे दर्जात मिल जाते हैं। बाबू अलबुका मिन खशियतिल्लाह, अल्लाह ताला की खशियत की वजह से रोना। और मैं 7 शख्स ऐसे हैं यज़िल्लुहुमुल्लाहु फ़ी ज़िल्लिही, अल्लाह ताला उनको अपने साए में खुसूसी रहमत अता फरमाएंगे। रजुलुन ज़करल्लाहु फ़ाज़त अइना, आदमी अल्लाह का जिक्र करे उसकी आंखें डबडबाएँ, आंखें आंसुओं से भर जाएँ। बाबू अल खौफ मिन अल्लाह, अल्लाह से खौफ का बयान। कान रजुल मिम्मन कान क़ब्लकुम यसीउ ज़न्न बि अमलिही, तुम में से पहले एक उम्मतों में कोई आदमी था जिसको अपने बारे में ये खौफ था कि मैंने अमल बहुत बुरे किए हैं। उसने अपने घर वालों से कहा, इज़ा अना मित्तु, जब मैं मर जाऊँ, फ़ख़ुज़ूनी, तुम मुझे पकड़ लेना, फ़ज़रूनी फ़िल बारि फ़ी यौमिन साइफ़िन फ़अफ़लूहु बिही, तो तुम मुझे फ़ज़रूनी फ़हज़ूनी, तो तुम लोग इस तरह करना कि तो मुझको लेकर किसी गर्म दिन में जब ज़ोर की हवा चले तो समुंदर में बखेर देना। तो यहाँ तो यौमिन साइफ़िन का माना तेज़ हवा चलना, ज़रूनी मुझे उसमें बखेर देना। तो यहाँ पर इख्तिसार है, उसने ये कहा था मुझे जला देना और मेरी राख बन जाएगी और उसको तुम महफूज रख लेना और तेज़ हवा वाले दिन आदि फेंक देना। फ़जमअहुल्लाहु, तो जब उन लोगों ने बखेर दी, अल्लाह ताला ने उसको जमा कर लिया। सुम्मा काल, फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, मा हमलका अला अलल्लज़ी मा सनाता, ये जो तूने काम किया है इस पर तुझे किस चीज़ ने उबारा है। काला मा हमलनी अलैहि इल्ला मखाफ़तका, सिर्फ आपके खौफ की वजह से ऐसा किया है। फ़ग़फ़र लहू, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको माफ़ कर दिया, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ये बात बहुत पसंद है कि बंदे अल्लाह से डरते हैं। अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कर रजुलन फ़ी मन कान सलफ़, आप अलैहिस्सलाम से मरवी है कि एक आदमी का जिक्र किया जो पहले गुजर चुका है। सलफ़ का माना तो पहले गुजर जाना, और क़ब्लकुम, ये सलफ़ और क़ब्ल का एक ही माना है। रावी को शक है कि आप अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, आताहुल्लाहु मालन व वलदन, अल्लाह ताला ने उसको माल और औलाद दी थी। यानी आताहु, यानी ये अताहु का माना आताहु, ये जो लफ्ज़ है ना अता आताहु, इसका माना आताहु यानी अता की थी। फलम्मा हज़ुरा काला लिबनी, जब मौत का वक़्त आया तो अपने बेटों को बुलाया उसने। काला ऐ कुन्तुम लकुम, ऐ अबी कुन्तु लकुम, तो उसने अपनी औलाद को बुलाया और औलाद को बुलाकर उसने उनसे ये कहा कि मैं तुम्हारा बाप हूँ, मैं तुम्हारा कैसा बाप था। तो लड़कों ने कहा खैर अबिन, अच्छे बाप थे। काला फ़इन्नहुम लम युब्रिउ इंदल्लाहि खैरन, तो उस शख्स ने कहा यानी अल्लाह के पास कोई नेकी जमा नहीं की मैंने। फसर रहा कतादतु, हज़रत कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसको यानी लम युब्रिउहु की तफसीर लम यद्दखिर से किया। फसरहा कतादा, ये जो रावी है हज़रत कतादा हैं, इन्होंने इसकी तफसीर किया लम यद्दखिरहा, ये जो लफ्ज़ है ना लम यब्तरिउहा, मैंने इसको कोई महफूज नहीं किया। हज़रत कतादा इसकी तफसीर करते हैं लम यद्दखिरहा, मैंने कोई ज़ख़ीरा नहीं की, कोई नेकी नहीं की। व इन यकदम अलल्लाहि युअज़्ज़िबुहु, अगर जब मुझे अल्लाह के सामने पेश किया जाएगा तो मुझे अज़ाब होगा। फ़न्ज़ुरू फ़इज़ा अना मित्तु फ़अहरिकूनी, जब मैं मर जाऊँ तो मुझे जला देना। हत्ता इज़ा सिरतु फ़हमन फ़सहकूनी, जब तक मैं कोयला बन जाऊँ। जब सिरतु का माना हो जाना, जब मैं कोयला हो जाऊँ। फ़सहकूनी, तो उसको राख सी बना लेना और उसको पीस देना। फसा का माना पीस देना। औ काला फसहकूनी, हा के साथ है या हा के साथ, दोनों का माना एक ही है। सुम्मा इज़ा कान रिफ़ु आसिफ़ुन, जब तेज़ हवा चले। फ़ज़रूनी फ़ीहा, तो उसमें आधा मुझे उसमें उड़ा देना। फ़अख़ज़ मवासिक़हुम अला ज़ालिका व रब्बी, तो फ़अख़ज़ मवासिक़हुम, तो जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो उसके लड़कों ने, जब तेज़ हवा चली तो उस शख्स ने अपने लड़कों को कसम देकर कहा। मवासिक कहते हैं कसम देना, ये वसक का जमा है, वासक युवासिक मवासिक़हुम, तो फ़अख़ज़ मवासिक़ अला ज़ालिका व रब्बी, मेरे रब की कसम है, इस चीज़ की कसम उनको दी। फ़फ़अलू, तो उसको बेटों ने ऐसा ही किया। फ़क़ाल अल्लाह, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कुन, अमर दिया हो जा। फ़इज़ा रजुलुन क़ाइमुन, तो पूरा बंदा बन गया। सुम्मा काला ऐ अब्दी, फिर अल्लाह ताला ने पूछा है मेरे बंदे, मा हमलका अला मा फ़अल्ता, ऐसा करने पर तुझे किसने उबारा। काला मखाफ़तुका, तेरे डर ने। औ फ़र्क़ुम मिनका, औ फ़र्क़ुम मिनका, या रावी ने कहा फ़र्क का लफ्ज़ बोला या मुखाफ़ा का लफ्ज़ बोला, दोनों का माना एक ही है।
فما تلافہ الا رحمہ اللہ، تو یعنی تیرے خوف سے یا تیرے ڈر سے ایسا کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کا یہ بدلہ دیا کہ اس پر رحم کر دیا۔ فحدثت ابا عثمان، تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ یہ حدیث بیان، فقال سمیت سلیمان غیر انہ زادہ فزرونی فی البحر، اور اس میں ایک اس کا بھی اضافہ ہے، فزرونی فی البحر، اور مجھے سمندر میں گرا دینا۔ یہاں اس حدیث مبارکہ پر ایک اشکال ہوتا ہے کہ جب اس کو آخرت کے بارے میں، اللہ رب العزت کے بارے میں یقین ہی نہیں تھا کہ اللہ رب العزت مجھے دوبارہ کھڑا کر دینے پہ قادر ہیں، تو پھر اللہ رب العزت نے اس کو کیسے معاف کر دیا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس کو یقین تھا، لیکن اس کی مثال ایسے ہی ہو گئی جیسے ایک آدمی کے بارے میں آتا ہے کہ جنگل میں اس کی سواری گم ہو گئی اور اس نے غلطی سے کہہ دیا اے اللہ تو میرا بندہ ہے، میں تیرا رب ہوں، تو خوشی میں جب اس طرح کہہ دیا تو اس کا یہ قول معاف ہے۔ تو اسی طرح جب اس کو موت نظر آئی اور موت کی پریشانی نظر آئی، اس کے اثرات نظر آئی، تو اس بکھلاہٹ میں اس نے ایسا کہہ دیا۔ باب الانتہائی عن المعاصی، گناہوں کی انتہا کا بیان۔ گناہوں سے انتہا کا معنی ہوتا ہے رکنا، گناہوں سے رکنے کا بیان۔ آپ نے فرمایا میری اور تمہاری مثال ایسے ہے، مثلی و مثلکم ما بعثنی اللہ کمثل رجل، جیسا کہ ایک آدمی ایک قوم کے پاس آئے اور کہے رأیت الجیش، میں نے ایک لشکر دیکھا ہے بعینی اپنی آنکھوں سے، وانی انا النذیر العریان، میں تمہیں کھلا اور ننگا ڈرانے والا ہوں، فن نجا بچ جاؤ، فاطاعتہ طائفۃ، ایک جماعت اس کی بات مان لے یا اطاعت کر لے، فادلجوا علی مہلہم، صبح وہ اپنے بچنے کی جگہ کی طرف نکل جائیں، جہاں ان کو کوئی کہیں پناہ ملتی ہے اس طرف نکل جائیں۔ فادلجوا کا معنی تھا صبح کے وقت، صبح اندھیرے تاریکی میں ہی نکل پڑیں، مہلہم فنجوا، تو وہ نجات پا جائیں گے۔ اور ایک گروہ نے وکذبتہم طائفۃ، ایک گروہ نے اس کی تکذیب کر دی، فصبحہم الجیش فاجتاحوا، تو صبح کے وقت وہ لشکر اس حالت میں ہو کہ ان پر حملہ کر دے اور انہیں ہلاک کر دے۔ تو مطلب میں تمہیں ڈرا رہا ہوں، مرنے کے وقت بڑے سخت حالات آ رہے ہیں، تم عمل کر لو، جو میری بات مان لیں گے وہ بچ جائیں گے، جو نہیں بات مانیں گے وہ کل نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ راوی حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، انما مثلی و مثل الناس، میری اور ان کی مثال ایسے ہے جیسے استوقد نارا، ایک آدمی نے آگ جلائی، فلما اضاءت ما حولہ، جب اس آگ نے اپنے ارد گرد کو روشن کر دیا، جعل الفراش وہذہ الدواب، اور یہ چھوٹے چھوٹے حشرات الارض، اور یہ جو پتنگے ہیں یہ اس میں گرنا شروع ہو جاتے ہیں، التی تقع فی النار یقعن فیہا، یہ جو آگ میں گرتے ہیں یہ اس کے اندر گرنا شروع ہو گئے، فجعل الرجل یزعہن، اور آدمی اس کو پیچھے کرنا شروع کر دیتا ہے، ویغلبنہ، وہ اس پہ غالب آ جاتے ہیں، فیقتحمن فیہا، وہ اس آگ کے اندر گر جاتے ہیں، فانا آخذ بحجزکم، میں تم کو تمہارے ازار بند باندھنے کی جگہ سے پکڑ کے کھینچ رہا ہوں دوزخ سے، وانتم تقتحمون فیہ، اور تم دوزخ کی طرف بڑھ رہے ہو، اپنے آپ کو دوزخ سے بچا لو۔ اب اللہ کے نبی مثالیں دے دے کر بیان فرما رہے تھے۔ قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، مسلمان وہ ہے جس سے دوسرے مسلمان اس کے ہاتھ اور زبان سے محفوظ رہیں۔ المہاجر من ہاجر ما نہی اللہ عنہ، مہاجر وہ ہے جس سے جو اللہ کی منع کردہ چیزوں سے رک جائے۔ اللہ ہمیں بھی انہی لوگوں میں سے بنا دے جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں۔ باب قول نبی صلی اللہ علیہ وسلم لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا، جو میں جانتا ہوں اگر تم جان لو تو تم ہنسو تھوڑا اور رو زیادہ، اور یہی روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے۔ یہاں پر بھی یہی روایت ہے، اگر جو تم جانتے ہو تو حجبت النار بالشہوات، آپ علیہ السلام نے فرمایا حجبت النار بالشہوات، دوزخ کو خواہشات سے ڈھانپ دیا گیا ہے، وحجبت الجنت بالمکارہ، اور جنت کو ناگوار باتوں سے ڈھانپ دیا گیا ہے، جو آدمی کو ناگوار ہوگی وہ اللہ کے قریب ہو جائے گا۔ باب الجنت اقرب الی احدکم من شراک نعلہ والنار مثل ذلک، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جنت تم میں سے کسی ایک کے تسمے، جوتی کے تسمے سے بھی زیادہ قریب ہے، اور دوزخ بھی ایسے ہی ہے۔ نیک عمل کرنے پر، نیکی اور برے عمل کرنے پر
दोज़ख। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। ये अस्दक़ बैतिन शायर लबीद का ये कौल आप अलैहिस्सलाम को बहुत पसंद था। अला कुल्लु शैइन मा खलल्लाहु बातिला, अल्लाह के अलावा हर चीज़ बातिल है। बाबुन लियंजुर इला मन हुवा अस्फल मिन्हु, आदमी को चाहिए कि अपने से नीचे वाले आदमी को देखे, अपने से ऊपर वाले को ना देखे, क्योंकि अपने से ऊपर वाले को देखेगा तो फिर नेमतों की नाकदरी होगी और ये कहेगा हमारे पास तो कुछ है ही नहीं। इज़ा नज़र अहदुकुम इला मन फुज़िला अलैहि फिल माल, जब आदमी उस शख्स की तरफ देखता है जिस पर उसको माल फजीलत दी गई है और उस मखलूक की तरफ देखता है, तो फलयंजुर इला मन हुवा अस्फल, तो उसको चाहिए कि अपने से नीचे वालों को देखे, मिम्मन फुज़िला अलैहि, जिस पर इसको फजीलत दी गई है। ज़ाहिरी बात है, अगर इसके पास माल थोड़ा है तो ऐसे लोग भी होंगे जिनके पास इतना भी नहीं होगा, तो फिर क्या होगा, फिर इंसान को अपनी नेमतों पर शुक्रगुजारी होगी। अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फीमा यरवा अन रब्बी अज़्ज़ा वजल, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस बयान करते हैं, इसको कहते हैं हदीस कुदसी। इन्नल्लाह कतबल हसनात वस्सय्यात सुम्मा बैन ज़ालिका, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नेकियां और बदियां लिखी हैं, बस जिसने अल्लाह लिखते हैं यानी नेकियां और बुराइयां मुतय्यन कर दी हैं, यानी वाज़े कर दिया है। फ़मन हम्म बिहसनतिन, जो आदमी नेकी का इरादा करता है, फलम यामलहा, और उसको नहीं कर सकता, अल्लाह ताला उसको भी नेकी लिख देते हैं, मुकम्मल नेकी। और फ़इन हुआ हम्म बिहा फ़अमिलहा, और अगर उसने इरादा किया और उसको किया भी तो अल्लाह ताला उसके लिए उसको 10 नेकियां लिख देते हैं, यहाँ तक कि 700 तक उसको अजर देते हैं। ज़ेफ़ उनका मन होता है दुगना दर दुगना करते हैं, इला अज़आफ़िन कसीरतिन, यहाँ तक कि उसका बहुत ज़्यादा अजर बढ़ा देते हैं। वमन हम्म बिसय्यतिन, जो किसी बुराई का इरादा करता है, फलम यामलहा, और उसको करता नहीं है, कतबल्लाहु लहु इंदहु हसनतुन कामिला, तो उस पर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको एक कामिल नेकी लिख देते हैं। फ़इन हम्म बिहा फ़अमिल बिहा, और अगर उसने इरादा किया और उस पर अमल किया तो अल्लाह ताला एक बुराई लिखेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात रहीम और करीम ज़ात है। मा युबका मिनल मुहक़िराति ज़ुनूब, और फरमाते हैं हज़रत अनस, इन्नकुम लतामलूना आमालन, तुम कुछ आमाल को करते हो, या अदक्कु फ़ी अयुनिकुम मिनश्शार, वो तुम्हारे नज़दीक आँख में पड़े बाल से भी ज़्यादा बारीक होते हैं। इन कुन्ना लनउद्दुहा अला अहदि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-मुबिकात, और हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में उसको हलाक करने वाली बातें समझते थे। काला अबू अब्दुल्ला, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की कुन्नियत है, वो फरमाते हैं यानी बिज़ालिकल मोहलिकात, इससे मुराद हलाक करने वाली चीज़ें समझते हैं, मुबिकात से मुराद मोहलिकात है। बाबू अल आमालु बिल ख़वातीम, अमाल में ख़ात्मे का एतबार है। वमा युखाफु मिनहा, और इससे, और जो इसमें, और ख़ात्मे से डरते रहना चाहिए कि ख़ात्मा कैसे होगा। ये वो बात है जिसको हम गाज़ी में पढ़ चुके हैं कि एक आदमी बड़ी मुसलमानों के साथ क़िताल कर रहा था, लेकिन उसने मौत की तरफ जल्दी की और अपनी ही तलवार से अपने आप को कत्ल कर दिया और उसका अमल बुरा हुआ। फरमाया इन्नल अब्द लयअमलु, बेशक बंदा एक अमल करता है, फमा यरन नास आमिल अहल जन्नत, लोग समझते हैं कि जन्नत वालों का अमल करता है, व इन्नहु लमिन अहलिन नार, हालांकि वो दोज़ख वालों में से होता है। व यामलु फ़ीमा यरन नास, और एक आदमी अमल करता है लोगों की नज़र में अमल अहलिन नार, दोज़ख वालों का, व हुवा मिन अहलिल जन्ना, हालांकि वो जन्नत वालों में से होता है। इन्नमल आमालु बिख़वातिमिहा, यानी वो ज़िंदगी भर तो दोज़ख के अमल करता है लेकिन आखिरत यानी अंजाम उसका अच्छा हो जाता है। बाबू अल अज़लतु राहतुम मिन खुलातिस्सू, अल उज़ला, उज़ला कहते हैं गोशा नशीनी और तन्हाई को, राहतुम मिन खुलातिस्सू, ये बुरे साथियों से निजात का ज़रिया है। यानी अगर एक आदमी को नेक सोबत नहीं मिलती तो कम से कम तन्हाई की ज़िंदगी तो गुजार सकता है। जा आराबी इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ाल या रसूलल्लाह, एक देहाती आप अलैहि सल्लम की खिदमत में आया, उसने कहा अय्यु नासि खैरुन, लोगों में सबसे बेहतर कौन है। क़ाल रजुलुन जाहद बिनफ़्सिही व मालिही, जो आदमी अपने नफ्स और माल के साथ जिहाद करे, व रजुलुन फ़ी शियबिन मिन शियाबिन यअबुदु रब्बहु, और वो आदमी जो किसी घाटियों में अल्लाह की इबादत करता है, व यदअुन नास फ़ी शर्रिही, और लोग उसको उसके लोगों के शर से वो महफूज रहता है, यानी अपने आप को यानी लोगों के शर से महफूज रखता है, ना किसी की गिबत की, ना किसी को तकलीफ़ पहुँचाया, अलग थलग रहा, अपने रब की इबादत की। तो ये हदीस मुबारका, इसके मुताबिक दूसरी रवायात से भी हैं जिन हज़रात के नाम लिखे हुए हैं। आपने फरमाया समेतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याती अलन्नास ज़मान, उन लोगों पर एक ऐसा ज़माना आएगा, खैरु मालि रजुलिल मुस्लिम,
मुसलमान आदमी का बेहतरीन माल होगा। अलगनम यतबउहा शगफ الجبال, जो शगफ गनम का माना बकरियाँ, बकरियों के पीछे वो पहाड़ों की चोटियों पे चला जाता है। वमवाकी अलकतर, या बारिशों के बरसने की जगह पे चला जाता है। या फिर रूबिदीन ही बिन फितन, और अपने दीन को फितनों से महफूज रखता है। यानी मतलब ये है कि बकरियां लेकर पहाड़ों की चोटियों पे चला जाता है। और जो बारिश की कतरों की जगह मराद ये है, ज़ाहिर बात है पहाड़ों की चोटियों पे मकान तो बने नहीं होते हैं, इस वजह से वहाँ पर उसको बारिश भी मिलती है। बारिश होती है तो बचने का कोई निज़ाम नहीं होता, तो ऐसा आदमी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अपने दीन बचा लेता है और फितनों से बच जाता है। बाबू रफ़इल अमानती, अमानत के उठने का बयान कि कुर्बे क़यामत में आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इज़ा ज़ुय्यतिल अमानतु फंतज़िर सा, जब अमानतें ज़ाया होने लगें तो फिर तुम क़यामत का इंतज़ार करो। तो कैफ़ा अज़ाअतुहा, सहाबा ने पूछा ये अमानतें कैसे ज़ाया होंगी या रसूलल्लाह? आपने फरमाया, इज़ा उसनिदल अम्रु इला गैरि आलिही, जब हुकूमत के मामलात उनके गैर अहल को दे दिए जाएँ, फंतज़िर सा, तो क़यामत का इंतज़ार करो। हदसना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीसैन रअयतु अहदुहुमा व अना अंतज़िरुल आखर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे दो हदीसें बयान की। हज़रत हुज़ैफ़ा फरमाते हैं, एक मैंने देख ली है, दूसरी का इंतज़ार कर रहा हूँ। हदसना अन्नल अमानत नज़लत फ़ी जज़रि क़ुलूबिर रिजाल, पहली बात तो ये है कि अमानत लोगों के दिलों से उठा ली जाएगी, लोगों के दिलों की जड़ से निकाल, जज़र का माना जड़ से। सुम्मा अलिमु मिनल कुरान सुम्मा अलिमु मिनस सुन्नह, और फिर फरमाया कि फिर कुरान जीत के से इल्म हासिल किया और फिर सुन्नत से इल्म हासिल किया, और फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे दूसरी हदीस अमानत के उठ जाने के मुतल्लिक बयान किया। यानी पहली हदीस तो ये थी कि अमानत जड़ों से उठ जाएगी, फिर कुरान नाजिल हुआ तो लोगों ने कुरान जीत से इल्म हासिल किया और फिर सुन्नत सीखी। फिर हदसना अन रफ़इहा, फिर आपने हदीस बयान की, यनामुर्रजुलु नौमतन, आदमी सोएगा, फ़तुक़बज़ुल अमानतु मिन क़ल्बिही, और उसके दिल से अमानत उठा ली जाएगी। फ़यज़िल्लु असरुहा मिस्ल असरिल वक़्त, तो उसके दिल में ऐसे जैसे एक छाला सा हो जाता है, इस तरह का निशान उसके बाकी रह जाएगा। सुम्मा यनामु नौमतन, फिर दोबारा सो जाएगा, फ़तुक़बज़ु, फिर उसके दिल से अमानत उठ जाएगी। फ़यब्क़ा असरुहा मिस्लल मजल, फिर उसका मिस्ल मजली, फिर उसका जैसे एक आंवला सा होता है, इस तरह का निशान बाकी रह जाएगा। और इसका नाम वक्त का मन होता है, जैसे कोई दाग और धब्बा लग जाए और उस धब्बे को धोने के बाद वो धब्बा जब मिट जाता है और उसका थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का निशान रहता है, उसको कहते हैं वक्त। और मजल कहते हैं जैसे चिंगारी को हाथ पे रखा जाए तो वहाँ जो आंवला सा बन जाता है, उसको कहते हैं। का जम्बरिन दहरजतहु अला रिजलिका, जैसे एक चिंगारी तेरे पाँव पर आए, फनफिदा, और वो फूल जाए, फतराहु मुंतबिरन, तू देखे कि वो फूल गया है। मुंतबिरन का मतलब है वो एक यानी उसका फूल का उसके अंदर पानी सा भर जाता है, शैउन, उसके अंदर शैउन से मुराद पानी भर गया। फयुस्बिहुन नास यतबायउना, और फिर अगले दिन लोग इस हालत में होंगे कि वो यानी उस फूलने की वजह से जो उसका निशान सा बच गया था, तो ये मुराद था कि उसके दिल के अंदर अमानत का इतना सा असर रह जाएगा। लेकिन अगले दिन क्या होगा, अगले दिन लोग उसके साथ ख़रीदो फ़रोख्त के मामलात भी करेंगे। फ़ला यकादु अहदुहुम युअद्दी अमानता, और इनमें कोई ऐसा ना होगा जो अमानत अदा करे, यानी किसी को हक अदा करे। फ़युकालु, तो ये कहा गया, इन्न फ़ी बनी फ़ुलान रजुलन अमीनन, फिर यूँ कहा जाएगा कि फ़लाँ कबीले में एक अमीन आदमी है। यानी इतनी बुराई आम हो जाएगी, इतना अमानत और यानी सदाकत पे अमल ख़त्म हो जाएगा कि लोग कहेंगे, किसी को ईमानदार के बारे में पूछना तो लोग कहेंगे हाँ फ़लाँ कबीले के अंदर एक आदमी है, बाकी यहाँ तो सारे ऐसे ही हैं। वयुकालु लिर्रजुल मा अकलहु व मा अज़फ़रहु व मा अजलदहु, जब आदमी को कहा जाए कि किस कदर अक्लमंद है, किस कदर चालाक और बहादुर है, यानी लोग उसकी तारीफ़ें करेंगे, हालांकि उसके दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान नहीं होगा। वमा फ़ी क़ल्बिही मिस्कालु हब्बति खरदलिम मिनल ईमान वलक़द अता अलैया ज़मानुन वमा उबाली अय्युकुम बायातु, अब मैं इस ज़माने में पहुँच चुका हूँ कि मैं
تمہارے بارے میں سوچتا ہوں کہ میں کس کے ساتھ معاملہ کروں۔ ولا ان کان مسلمن ردہ علیہ الاسلام، اور اگر وہ مسلمان ہے تو جسے یعنی میں لین دین کا معاملہ کر لیتا تھا، اس لیے کہ اگر وہ مسلمان ہوتا تو اس کا دین اسلام اس کو بے ایمانی سے باز رکھتا تھا، یعنی اس کا دین ادائے امانت کے لیے مجھ پر لوٹا دیتا تھا۔ اور اگر وہ معاملہ نصرانی یا یہودی کا ہوتا، ردہ علیہ سائی، تو پھر اس کا حاکم اس کو مجھ پر لٹا دیتا ہے، یعنی اگر وہ بےمانی سے کرتا تو وہ اس وجہ سے باز آ جاتا کہ اس کو معلوم ہے کہ حاکم اس کو اس سے چیز واپس لوٹا دے گا۔ فَأَمَّا الْيَوْمَ مَا كُنْتُ أُبَايِعُهُ إِلَّا فُلَانًا وَفُلَانًا، ہاں بلکہ یہ راوی کہہ رہے ہیں کہ میں تو اس زمانے میں فلاں فلاں آدمی سے ہی معاملہ کرتا ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اوپر والے مطلب یہ ہے کہ اگر مسلمان ہے ردہ علیہ الاسلام، تو اگر وہ مسلمان ہے تو میرے سے اگر کوئی گڑبڑ ہو گئی، کوئی چیز دھوکے سے یا غلطی سے بھی میرے پاس آ گئی، تو اس کا اسلام یہ تقاضا کرے گا اس کی یہ چیز واپس کر دو۔ اور اگر وہ نصرانی ہے تو اس نے میرے سے گڑبڑ کر لی اور کوئی دھوکہ دے دیا مجھے، تو میں حاکم وقت کے پاس جاؤں گا تو وہ میری چیز واپس لوٹا دے گا۔ لیکن آج ان دونوں میں سے کوئی بات ایسی نہیں۔ اور اگلی روایت وہی ہے کہ جو آدمی ایمان امانت اس کی اٹھ جائے گی۔ انما الناس کالابل المئۃ، بے شک لوگ تو اونٹوں کی طرح ہیں، 100 اونٹوں کی طرح ہیں، لا تکاد تجد فیہا راحلہ، کہ ان 100 اونٹوں میں تو ایک آدمی کو بھی سواری کے قابل نہیں سمجھتا۔ تو آج مسلمانوں کی حالت بھی وہی ہے کہ آج سینکڑوں آدمی ہیں لیکن ان میں سے کس کے معاملہ کیا جاؤں، کر لوں، اس کے بارے میں کچھ نہیں سمجھتا۔ یعنی ایک آدمی بھی ایسا نہیں ملتا جس پر میں اعتماد کر سکوں۔ سمیت جندبا یقول قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم ولم اسمع احدا یقول، راوی کہتے ہیں کہ میں نے کسی کو، یعنی یہ کسی صحابی سے یہ کہتے ہوئے نہیں سنا کہ آپ علیہ السلام نے یہ فرمایا۔ چنانچہ میں جندب کے قریب پہنچا اور میں نے ان سے سنا کہ وہ فرما رہے تھے، دنوت منہ فسمعته یقول قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم من سمع سمع اللہ بہ ومن یرانی یرا اللہ بہ، جو سنانا چاہے گا، یعنی جو شخص یہ چاہے گا کہ اس کے نیک عمل کی شہرت ہو اور لوگ سنیں کہ فلاں فلاں آدمی نے بڑا نیک کام کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی بدنیتی کو سب کے سامنے سنا دے گا۔ اور جو آدمی اپنی شہرت دکھانا چاہے گا، یرائی، یہ وہ چاہتا ہے کہ میرا عمل لوگ دیکھیں، یرا اللہ بہ، تو اللہ تعالیٰ بھی اس کی نمائش کرا دے گا۔ باب من جاہد نفسہ فی طاعت اللہ، اس شخص کا بیان، یہ اس کا بیان ہے جو اللہ کی اطاعت میں مشقت اور مجاہدے سے کام لے۔ قال بین انا ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیس بینہ و بین الا الآخرۃ الرحل، میرے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان سواری کا آخری جو کچاوا ہوتا ہے اس کی لکڑی ہی تھی۔ آپ نے فرمایا یا معاذ، قلت لبیک و سعدیک، میں نے کہا میں حاضر ہوں اللہ کے رسول۔ اور باقی اگلی ساری روایت کتاب پیچھے گزر چکی ہے، یہ اس کے نمبر موجود ہیں، وہاں آپ دیکھ لیجئے گا، پوری ترجمے کے ساتھ یہ باب روایت گزر چکی ہے۔ باب التواضع، تواضع کا بیان۔ راوی کہتے ہیں انس کانت ناقۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسمى العذبہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کا نام تھا عذبہ، کانت لا تسبق، وہ اس سے کوئی بھی آگے نہیں نکل سکتا تھا۔ فجاء اعرابی علی قعود له فسبقها، ایک عربی دیہاتی آدمی آیا، وہ ایک نوجوان اونٹ پر سوار تھا، فسبقها، وہ اس اونٹنی سے بھی اس کے ساتھ ریس لگی تو وہ آگے نکل گیا۔ فاشتد ذلك علی المسلمین، تو یہ بات مسلمانوں پر بہت گراں گزری کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے سبقت کیوں کی۔ قالوا سبقت العذبہ، تو لوگوں نے کہا کہ آج عذبہ اونٹنی پر سبقت لی گئی، یعنی کوئی دوسرا اونٹ اس پر سبقت لے گیا۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان حقا علی اللہ، اللہ تعالیٰ کا یہ حق ہے کہ وہ اللہ یرفع شیئا من الدنیا الا وضعہ، کہ کسی چیز کو بھی اوپر نہیں اٹھاتے مگر یہ کہ اس کو نیچے لے جاتے ہیں۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاجزی کی ہے، ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو سب سے آگے ہیں۔ راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ان اللہ، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی چیز کو بلند
لا یرفع شیئا، کسی چیز کو بھی دنیا میں بلند نہیں کرتے مگر یہ کہ اس کو پھر نیچے کر دیتے ہیں۔ تو اس اونٹنی کے ایک دن تک چرچے تھے، تو آج اللہ رب العزت نے اس اونٹنی کو پیچھے چھوڑ دیا تاکہ لوگوں میں یہ بات مشہور ہو جائے کہ یہ اونٹنی سے بھی کوئی دوسرا اونٹ آگے نکل گیا ہے۔ من عاد لی ولیا فقد اذنتہ بالحرب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس آدمی نے میرے ولی کے ساتھ دشمنی کی تو میری طرف سے اس کے لیے اعلان جنگ ہے۔ وما تقرب الی عبدی بشیء، اور کوئی بھی بندہ تھوڑا سا بھی میرا تقرب چاہتا ہے، احب الی مما افترضتہ علیہ، تو یہ مجھے اس سے زیادہ پسند ہے جو میں نے اس کے ذمہ کیا ہے۔ یعنی جو مجھے اس نے ان میں سے سب سے زیادہ محبوب مجھے فرائض ہیں، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے بندوں پر چیزیں فرض کی ہیں، مثلا نماز فرض ہے 5 وقت کی، رمضان کے روزے فرض ہیں، زکوٰۃ فرض ہے، تو ان فرائض کے ذریعے سے اور ان کے علاوہ اور کسی چیز میں اللہ کا قرب اور اللہ کا تقرب حاصل نہیں کیا جا سکتا جتنا کہ فرائض سے کیا جاتا ہے۔ وما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ، اور بندہ نوافل کے ذریعے سے میرا محبوب ہوتا چلا جاتا ہے مسلسل یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ فَإِذَا أَحْبَبْتُ كُنْتُ سَمِيعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ، اور پھر جب مجھے محبوب ہو جاتا ہے تو پھر وہ سنتا ہے، الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ، میں وہ اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، وَبَصَرُهُ، اور اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اور اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں يَدُهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا، جس سے وہ پکڑتا ہے، رِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا، اور اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس سے چلتا ہے، وَإِنْ سَأَلَنِي لَأَعْطَيْتُهُ، اور اگر وہ مجھ سے کوئی چیز مانگتا ہے تو میں اس کو عطا کرتا ہوں، وَلَئِنِ اسْتَعَاذَ بِهِ فَأُعِيذَنَّهُ، اور اگر وہ مجھ سے پناہ طلب کرتا ہے تو میں اس کو اس کی پناہ دیتا ہوں، وَمَا تَرَكْتُ عَنْ شَيْءٍ أَنَا فَاعِلُهُ وَتَرُدِّي عَنْ نَفْسِ الْمُؤْمِنِ يَكْرَهُ الْمَوْتَ وَأَنَا أَكْرَهُ مَسَاءَتَهُ، فرمایا کہ اور اگر یعنی وہ مجھ سے پناہ کا طلب کرتا ہے تو میں اسے پناہ دیتا ہوں، اور کسی چیز میں تردد یعنی اس کو درپیش ہوتا ہے جس کو میں کرنا چاہتا ہوں، جیسا کہ اس مومن کی جان کے بارے میں تردد ہوتا ہے جو موت کو ناپسند کرتا ہے، تو میں اس کی ناپسندیدگی ناگوارگی کو پسند نہیں کرتا، یعنی انا اکرہ مساءتہ، یعنی اگر وہ کسی چیز کو میں تردد کرتا ہے، کسی میں شک کرتا ہے تو میں اس کا یعنی شک دور کر دیتا ہوں۔ مراد یہ ہے کہ اس مومن کا موت سے ڈرنا اللہ رب العزت کو اچھا نہیں لگتا، اس لیے کہ موت تو اللہ رب العزت کے مزید قریب آنے کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ باب قول نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو اور یہ اس حدیث مبارکہ میں جو یہ آیا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ ہاتھ بن جاتے ہیں، کان بن جاتے ہیں، تو مراد یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس کے ہاتھ، کان، آنکھیں، زبان سب اپنی مشیت میں استعمال کرتے ہیں، یعنی اس کا دل اور دماغ اللہ کی منشا پر چلتا ہے، اس کا یہ مطلب ہے۔ اور آپ نے فرمایا بعثت انا والساعة كهاتین، میں اور قیامت ہم اس طرح میں قیامت کے ساتھ ایسے مبعوث ہوں جیسے یہ 2 انگلیاں ہیں۔ وما امر الساعة الا كلمح البصر، اور قیامت کا معاملہ اور میرے مبعوث ہونے کا معاملہ ایسے ہے، اور قیامت میں بس ایسے ہوگا جیسے آنکھ چھپکنا، وهو اقرب، اور وہ زیادہ قریب ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہیں۔ بعثت انا والساعة كهاتین ويشير الى باصابعه، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلیوں سے اشارہ کیا، فیمدہما، اور ان کو کھینچ کے بتایا کہ اس طریقے سے ان دونوں انگلیوں کو ممتاز ہوئیں، ان کو پھیلا دیا، کھولا، تو یعنی آپ نے فرمایا جتنا ان 2 انگلیوں کے درمیان فاصلہ ہے اتنا قیامت میں اور میرے درمیان فاصلہ ہے، یعنی میں قیامت سے اتنا پہلے آیا ہوں۔ بعثت انا والساعة كهاتین، یہ وہی روایت ہے۔ باب لا تقوم الساعة حتى تطلع الشمس من مغربها، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہو سکتی جب تک کہ سورج مغرب سے نکل آئے۔ فَإِذَا طَلَعَتْ، جب سورج مغرب سے نکل آئے گا، فَرَآ النَّاسِ، اور لوگ دیکھیں گے، آمنوا اجمعون، تو سارے ایمان لے آئیں گے، فَذَاكَ حِينَ لَا يَنفَعُ نَفْسًا ایمانها، لیکن یہ ایسا وقت ہوگا کہ ان کا ایمان لانا ان کو نافع نہیں ہوگا۔ لَمْ تَكُنْ آمَنَتْ مِن قَبْلُ أَوْ كَسَبَتْ فِي إِيمَانِهَا خَيْرًا، اور
उनका ईमान लाना इससे पहले और इसके पहले खसबत फ़ी ऐमानिहा खैरन, और इसी तरह उनका कोई अमल खैर करना अब उनको नाफिल नहीं होगा। क्यों? इसलिए कि सूरज मगरिब से निकल आ जाने के बाद ये पूरे आलम के नज़ा का वक़्त है। जैसे एक इंसान की नज़ा का वक़्त शुरू हो जाता है, जान कुन्नी का वक़्त शुरू हो जाता है, जान निकलना शुरू हो जाती है, तो फिर उसकी तौबा कबूल नहीं होती। तो बिल्कुल ऐसे ही जब पूरे आलम, जब सूरज मगरब से निकल आएगा तो पूरे आलम की नज़ा का वक़्त होगा, तौबा कबूल नहीं होगी। वला तकूमन्ना साअतन कद नशर रजुलानी सौबहुमा, और क़यामत कायम होगी इस हालत में कद नशर रजुलान के दो आदमियों ने कपड़ा फैलाया हुआ होगा, एक खरीदने वाला होगा, एक बेचने वाला होगा। कपड़ा दुकान पे फैलाया हुआ अपने दरमियान। फला यतबायआनी, और वो अभी ब्या मुकम्मल नहीं होगी। वला यतवियानी, और ना उसको लपेट सकेंगे तो क़यामत आ जाएगी। वला तकूमन्ना साअतु, और क़यामत कैसे कायम होगी? वक़द इनसरफ़ रजुलु बिलबनि लिकहतिही, एक आदमी दूध दोने के लिए जानवर के बैठा होगा। फला यतअमुहा, अपने दूध दोहे हुए को पी नहीं सकेगा। वला तकूमन्ना साअतु वहुवा यलीतु हौज़हु वला यस्क़ी फ़ीहा, और एक आदमी ने, यानी क़यामत कायम होगी इस सतह पर कि ऐसे लोगों पर कि उसने हौज़ को लेप तो लिया होगा लेकिन अभी उसमें पानी नहीं रुका होगा। और वला तकूमन्ना साअतु कद रफ़अ अहदुकुम उकलतहु इला फ़ीही, एक आदमी ने लुक़मा अपने मुंह की तरफ खाने के लिए उठाया होगा। फला यतअमुहा, उसको खा नहीं सकेगा। तो मतलब यह ये चार काम बताकर ये बताया गया है कि क़यामत जब आएगी तो अचानक ही आ जाएगी, लोग अपने मामूलात ज़िंदगी में मशगूल होंगे, और इससे पहले ऐसा नहीं होगा कि पता चल जाएगा कि आज आने वाली क़यामत, कल आने वाली, ऐसा नहीं, अचानक ही आ जाएगी। बाबु मन अहब्ब लिक़ा अल्लाह अहब्बल्लाहु लिक़ाहु, उस आदमी का बयान जो अल्लाह की मुलाकात को पसंद करता है, उसका बयान, और अल्लाह ताला उसकी मुलाकात को पसंद करते हैं। मन अहब्ब लिक़ाअहु अहब्बल्लाहु लिक़ाअहु व मन करिह लिक़ा अल्लाह करिह लिक़ा अल्लाह, जो अल्लाह की मुलाकात को नापसंद करता है तो अल्लाह भी उसकी मुलाकात को नापसंद करते हैं। क़ालत आयशा तो अब्बाज़ अज़वाजी, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने या किसी और अज़वाज मुतहरात में से ये कहा। अब देखें, बाज़ु अज़वाजी, अज़वाज जमा है और बाज़ मुज़ाफ़ है, तो इसका तर्जुमा है किसी ज़ौजा मोहतरमा ने ये कहा, इन्ना लनकरहुल मौत, अल्लाह के रसूल हम तो मौत को नापसंद करते हैं। काला लैसा ज़ालिका, आपने फरमाया नहीं ऐसा नहीं है। वलाकिन्नल मुमिना इज़ा हज़रहुल मौत युबश्शिरा बिरिज़वानिल्लाहि व करामतिही, मोमिन की जब मौत का वक़्त करीब आता है तो उसको अल्लाह ताला की रज़ा की और उसकी करामत की खुशखबरी दी जाती है। फ़लैसा शैउन अहब्ब इलैहि मिम्मा अमामहु, तो उस मोमिन को उससे ज़्यादा महबूब कोई चीज़ नहीं होती जो उस वक़्त उसके सामने आती है। फ़अहब्ब लिक़ा अल्लाह, तो वो फ़ौरन अल्लाह से मुलाकात करना चाहता है। व अहब्ब लिक़ाअहु, और अल्लाह भी उससे मुलाकात करना चाहते हैं। व इन्नल काफ़िरा इज़ा हुज़िरा, जब काफिर की मौत सामने आती है तो हुज़िरा सामने आती है तो बुश्शिरा भी अज़ाबिल्लाह, अल्लाह की अज़ाब की बिशारत दी जाती है, वाक़ूबाती, और उसके अंजाम की। फ़लैसा शैउन अकरह इलैहि मिम्मा अमामहु, और उसके सामने कोई चीज़ उससे ज़्यादा नापसंदीदा नहीं होती जो उसके सामने होती है। फ़करिह लिक़ा अल्लाह व करिह लिक़ा अल्लाह ताला उसकी मुलाकात को नापसंद करते हैं। तो ये इसका मतलब ये है कि यानी मरने के वक़्त जब फरिश्ते नज़र आते हैं तो मोमिन को, खा वो गुनहगार है या काफिर है, उसके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की करामत और उसकी खुशनुदी उसके सामने की जाती है तो वो अल्लाह से मिलना पसंद करता है। क्योंकि यहाँ इस हदीस मुबारका में तो मोमिन और काफिर का ही जिक्र किया गया है, फासिक का जिक्र नहीं किया गया। आगे ये वही रिवायत वही है, ये भी रिवायत वही है कि कोई मोमिन भी, कोई भी नबी दुनिया से नहीं जाते कि उसका जन्नत में ठिकाना दिया जाता है। ये पीछे बाब रिवायत में गुजर चुकी है, बाबू सकरातिल मौत। अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना बैना यदैहि रकवतन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक बड़ा सा छागल पड़ा हुआ था पानी वाला, उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ लगा रहे थे। ये शुक को उमर और शक है। फ़जा अला युदखिलु यदहु फिल मा, आप अलैहिस्सलाम अपना हाथ पानी में डालते, फ़यमसहु बिहा वजहु, अपने चेहरे पर फेरते, फ़यक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाह इन्ना लिल मौति सकरातुन, बेशक मौत की सख्तियाँ हैं। सुम्मा नसब यदहु फ़जअला यक़ूलु, फिर आप अलैहिस्सलाम ने अपना हाथ एक जगह रोक लिया और ये फरमाया, फ़ी रफ़ीक़िल आला हत्ता कुबिज़त व मालत यदहु, यहाँ तक कि आप अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ हो गई
اور آپ کا ہاتھ ڈھل گیا، یعنی آپ علیہ السلام کا ہاتھ ایک جگہ رکا ہوا تھا اور آپ علیہ السلام کا ہاتھ جھک گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ اکبر۔ ان عائشہ قالت کان رجال من الاعراب جفاءۃ یاتون النبی صلی اللہ علیہ وسلم یسألونہ متی الساعہ۔ ایک دفعہ کچھ دیہاتی اعراب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے، فیسألونہ، اور انہوں نے پوچھا متی الساعہ، اے اللہ کے نبی آپ ہمیں بتا دیں قیامت کب آئے گی۔ فکان ینظر الی اصغرہم، اور آپ علیہ السلام ان میں سے سب سے چھوٹے آدمی کی طرف، کان اصغر، کم عمر کو دیکھ کر فرمانے لگے، یقول ان یعیش ھذا لا یدرک الحرم حتی تقوم الساعہ حتی تقوم علیکم ساعتکم، یہ جو چھوٹا بچہ ہے یہ بڑھاپے تک نہیں پہنچے گا یہاں تک کہ تم پر قیامت قائم ہو جائے گی۔ اللہ اکبر۔ یہ کل والی حدیث ہے جس کی تفسیر کل گزر چکی ہے کہ ظاہری بات ہے وہ بچہ، اس سے مراد قیامت کبریٰ تو نہیں ہے، اس لیے کہ وہ بچہ جو تھا وہ بوڑھا ہوا اور اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوئی۔ تو اس کا مطلب یہی ہے کہ قیامت صغریٰ ہے کہ یہ جو بچہ ہے اس کے بڑھاپے سے پہلے پہلے تم لوگ اپنی اپنی موت دیکھ لو گے، جو ان کے ساتھ آئے تھے وہ اپنی اپنی موت دیکھ لیں گے، یعنی ان پر قیامت قائم ہو جائے گی۔ تو مراد یہ ہے کہ ہر بندے کی موت کیا قیامت ہے، ہر بندے کی موت اس کے لیے قیامت ہے۔ ان ابی قتادہ ربیع الانصاری انہ کان یحدث ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مر علیہ بجنازۃ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سے ایک جنازہ گزرا، قال مستریح و مستراح منہ، آپ نے فرمایا مستریح راحت پانے والا ہے اور اس سے راحت پائی گئی ہے۔ قالوا یا رسول اللہ مل مستریح والمستراح منہ، مستریح کون اور مستراح منہ سے کیا مراد ہے؟ قال العبد المؤمن یستریح من نصب الدنیا، مومن آدمی تو دنیا کی تھکاوٹ سے آرام پاتا ہے، نصب کہتے ہیں تھکاوٹ کو، وَأَزَاهَ إِلَىٰ رَحْمَةِ اللَّهِ، ازا کا معنی تکلیف، دنیا کی مصیبت اور تکلیف سے آرام پاتا ہے اللہ کی رحمت کی طرف۔ وَالْعَبْدُ الْفَاجِرُ يَسْتَرِيحُ مِنْهُ الْعِبَادُ وَالْبِلَادُ وَالشَّجَرُ الدُّوَابُ، اور جو فاجر آدمی ہوتا ہے اس سے بندے، شہر، درخت اور چوپاہے یہ آرام پاتے ہیں، یعنی مومن آدمی خود آرام میں آتا ہے اور فاسق اور فاجر سے دوسرے آدمی آرام پاتے ہیں، وہی روایت ہے، یہی بات۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ علیہ السلام نے فرمایا میت کے ساتھ تین چیزیں جاتی ہیں، فیرجع اثنان، دو واپس آ جاتی ہیں، ویبقی معہ واحد، اور اس کے ساتھ ایک رہ جاتی ہے، یتبعہ اہلہ و مالہ و عملہ، اس کے ساتھ تین چیزیں جاتی ہیں، اس کے گھر والے، اس کا مال اور اس کا عمل۔ فیرجع اہلہ و مالہ، اس کے گھر والے اس کا مال واپس لوٹ جاتا ہے، ویبقی عملہ، اور اس کا عمل باقی رہ جاتا ہے۔ عربوں میں اس وقت یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں یہ رواج تھا کہ اس کے ساتھ مال بھی لے کے جاتے تھے، تو اور گھر والے تو جاتے ہی تھے، تو اس وجہ سے اس کے گھر والے مال ساتھ جاتا تھا تو دو چیزیں واپس آ جاتی تھیں، ایک چیز وہیں رہ جاتی تھی، اس کا عمل ہے۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا مات احدکم عرض علیہ مقعدہ، جب تم میں سے کوئی ایک مرتا ہے تو اس پر اس کا مقعد یعنی اس کا ٹھکانہ پیش کیا جاتا ہے، غدوۃ و عشیہ، صبح اور شام، اما النار و اما الجنہ، یا تو جنت یا دوزخ، یعنی قبر میں ہر روز صبح و شام اس کا ٹھکانہ بتایا جاتا ہے۔ فیقال ھذا مقعدک حتی تبعث الیہ، تو فرشتے اس کو کہتے ہیں کہ یہ تیرا ٹھکانہ ہے یہاں تک کہ تو اس کی طرف آئے گا۔ قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبوا الاموات فانہم قد افضوا الی ما قدموا، آپ نے فرمایا مردوں کو برا بھلا مت کہو، اس لیے کہ وہ اپنے ان اعمال کی طرف پہنچ چکے ہیں جن اعمال کی طرف انہوں نے جانا تھا، جن اعمال کو انہوں نے آگے بھیجا تھا۔ باب نفخ الصور، قیامت کی علامات کا بیان۔ قال مجاہد الصور کحیۃ البوق، سور کی جو شکل ہے وہ بوق کی طرح ہوگی۔ نرسانگ، آپ نے بھینس کا سینگ دیکھا ہوگا، یا اسی طرح کبھی آپ نے دیکھا ہوگا وہ جیسے سپیکر ہوتے ہیں ایک طرف سے پتلے ہوتے ہیں اور وہ گولائی میں مڑ کے پھر آگے اس کا منہ کھلا ہوتا ہے، اس شکل میں سور ہے، اور اس کے ایک طرف فرشتے نے منہ رکھا ہوا ہے اور دوسری طرف آواز کے لیے یعنی اس کی آواز جائے گی۔ رجزتاً، یہ رجزتاً امام مجاہد فرماتے ہیں سورہ نازعات میں فَإِنَّمَا هِيَ رَجْزَةٌ وَاحِدَةٌ، رجزہ کا معنی صیحہ، چیخ،
अन्नाकूर, हज़रत इब्न फरमाते हैं हज़रत इब्न अब्बास सूरह मुदस्सिर में है, फ़इज़ा नुकिरा फ़िन नाकूर, नाकूर से मुराद अर्रजफ़ा है। अन्नाकूर इससे मुराद सूर है, और अर्रजफ़ा अन्नफ़ख़तिल ऊला, और ये भी सूरह नाज़िआत में है, यौम तरजुफ़ुर राजिफ़ा तत्बउहर रादिफ़ा, इसमें राजिफ़ा से मुराद नफ़ख़ा ऊला है, और रादिफ़ा से मुराद तत्बउहर रादिफ़ा, रादिफ़ा से मुराद नफ़ख़ा सानिया है। 2 दफ़ा सूर में फूंका जाएगा, एक दफ़ा जब फूंका जाएगा तो उससे सारे ज़िंदा मर जाएंगे, दूसरी दफ़ा जब फूंका जाएगा तो सारे मरे हुए ज़िंदा हो जाएंगे। ये दोनों हज़रात फरमाते हैं अन्नहुम हद्दसहु अन्ना अबू हुरैरा क़ाला इस्तब्बा रजुलानी रजुलुन मिनल मुस्लिमीन व रजुलुन मिनल यहूद, 2 आदमियों की लड़ाई हुई, एक मुसलमान था एक यहूदी था। फ़क़ाल मुस्लिमान का वल्लज़ी इस्तफ़ा मुहम्मदन अलल आलमीन, उस ज़ात की कसम जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों पर चुना है। फ़क़ाल यहूदी, तो यहूदी ने कहा वल्लज़ी इस्तफ़ा मूसा अलल आलमीन, तो उस ज़ात की कसम जिसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को सारे आलमीन के लिए चुना है। फ़क़ाला काला, तो रावी कहते हैं फ़ग़ज़िबल मुस्लिमु इंद ज़ालिका फ़लतम वजहल यहूदी, मुसलमान को इस पर गुस्सा आया और उसने यहूदी को थप्पड़ दे मारा। फ़ज़हबल यहूदी इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो यहूदी आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में आया। फ़अख़बरा, और बताया बिमा कान मिन अमरिही व अमरल मुस्लिम, उसका मामला और मुसलमान का मामला बताया। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तुख़य्यिरूनी अला मूसा, मुझे मूसा अलैहिस्सलाम पर फजीलत ना दो। फ़इन्नन नास यसअकून यौमल क़ियामति फ़अकूनु अव्वल मन युफ़ीक़ु, जब क़यामत वाले दिन बेहोश होंगे तो मैं भी सबसे पहले इफ़ाक़ा मुझे होगा, यानी मैं सबसे पहले मैं उठूँगा। फ़इज़ा मूसा बातिशुन बिजानिबिल अर्श, तो मैं देखूँगा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो अर्श का पाया खड़े हुए मेरे से पहले खड़े हैं। फ़ला अदरी अकान मूसा फ़ी मन साइका फ़अफ़ाक़ कबली, मैं ये नहीं जानता कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम क्या मुझसे पहले अकान मूसा फ़ी मन साइका, क्या मूसा यानी मूसा अलैहिस्सलाम भी बेहोश हुए थे, व अफ़ाक़ कबली, और मुझसे पहले होश में आ गए। औकाना मिम्मा इस्तस्नल्लाहु अज़्ज़ा वजल, या उन लोगों में से थे जिन्होंने अल्लाह ताला ने जिन्हें मुस्तस्ना करार दिया है, यानी वो बेहोश ही नहीं हुए। यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम या तो मुझसे पहले होश में आ गए या वो बेहोश ही नहीं हुए, ये दोनों एहतमाल है। अच्छा, अब यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे ला तुख़य्यिरूनी अला मूसा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर फजीलत ना दो, या तो इससे ये मुराद है कि तुम मुतलकन यानी ये ऐसी तरह से फजीलत ना दो जिससे किसी दूसरे नबी की यानी कमी और हकारत सामने आए, और ये तो बिल्कुल जायज़ नहीं कभी भी। या फिर ये बात भी हो सकती है कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त फरमाया जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम पर अपनी फजीलत का यानी अभी वो वही बयान नहीं आया था, उससे पहले का बयान है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम या तो बेहोश ही नहीं हुए, तो अगर बेहोश नहीं हुए तो इसका मतलब है जो दुनिया में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कोई तूर पर जाके बेहोशी हुई थी उसके बदले में हो गया है, और या बेहोश हुए और पहले अफाका हो गया। ये काला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वही रवायत है जो अभी ऊपर गुजरी है। बाबू यकबिज़ुल्लाहुल अर्ज़ यौमल क़ियामत, क़यामत वाले दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़मीन को बंद करेंगे, यानी जैसे मुट्ठी बंद होती है। आपने फरमाया यकबिज़ुल्लाहुल अर्ज़ व यत्विस समा बियमीनी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़मीन को और आसमान को अपने दाएं हाथ में लपेट देंगे। व यक़ूलु, कहेंगे अनल मलिक ऐना मलूकुल अर्ज़, मैं बादशाह हूँ, आज ज़मीन के बादशाह कहाँ हैं। अनबी सईद खुदरी रज़ी अल्लाह क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकून अर्ज़ यौमल क़ियामति खुब्ज़तन वाहिदतन यतकफ़्फ़उहा अल-जिबालु बियदिही कमा युकफ़्फ़उ अहदुकुम खुब्ज़तहु फ़िस्सुफ़रा नुज़ुलन लि अहलिल जन्नह। फरमाया कि ज़मीन क़यामत वाले दिन, क़यामत के दिन ज़मीन एक रोटी की तरह हो जाएगी जिसे अल्लाह ताला ने अहले जन्नत की मेहमानी के लिए पलटा होगा। यानी वो ज़मीन जो बिछी होगी वो एक रोटी की तरह होगी, और जिस तरह तुम सफ़र में रोटी उलट पुलट करते हो
تو اس طریقے سے اللہ رب العزت کل قیامت والے دن یہ روٹی کی طرح کر دیں گے۔ یکفؤ احدکم خبزۃ فی السفر، خبزہ کہتے ہیں روٹی کو، جس طرح ایک آدمی اپنی روٹی کو سفر میں گول الٹا پلٹا کر لیتا نا، تو یہ اللہ تعالیٰ نے اہل جنت کے لیے مہمانی کریں گے اس کے ذریعے سے۔ فأتى رجل من اليہود، یہودیوں میں سے ایک آدمی آیا، فقال بارک الرحمن علیک یا ابا القاسم، اللہ تعالیٰ رحمان آپ کو برکت دے ابو القاسم، الا اخبرک بنزول اہل الجنت یوم القیامۃ، آپ ہمیں بتائیں کہ قیامت والے دن اللہ رب العزت اہل جنت کی مہمانی کس طرح کریں گے، کیا آپ کو اس کی خبر ہے، آپ کیا ہمیں بتائیں گے؟ قال بلا، آپ نے فرمایا کیوں نہیں؟ قال تکون الارض خبزۃ واحدۃ، زمین ایک روٹی ہو جائے گی، کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فنظر النبی صلی اللہ علیہ وسلم الینا، پھر آپ علیہ السلام نے ہماری طرف دیکھا، ثم ضحک، پھر ہنسے، حتی بدت نواضجہ، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھیں مبارک بھی نظر آنے لگ پڑی، ثم قال، فرمایا، قال الا اخبرک بادامھا، کیا تمہیں میں اس کے سالن کا نہ بتاؤں؟ قال ادامھا باللام والنون، اس کا جو ادام یعنی جو جس کے ساتھ یہ تو روٹی تھی نا جو صحابہ کے ساتھ، تو میں تمہیں یہ بتاؤں کہ سالن کیا ہوگا، تو فرمایا بیل اور مچھلی، باللام والنون، بیل اور مچھلی۔ تو لام کا مطلب ہوتا ہے، لام یہ حمزہ کی لام کی میم کی تخفیف کے ساتھ ہے اور تنوین مرفوعہ کے ساتھ ہے۔ لام عبرانی زبان میں، یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے، اور اگر عربی کا لفظ ہوتا تو صحابہ اس کی تفسیر نہ پوچھتے، اس لیے صحابہ کو سمجھ نہیں آئی، اس وجہ سے اس کا تفسیر، اس کے معنی پوچھے، اور اس کے معنی ہوتے ہیں بیل کے، اور نون عربی زبان کا لفظ ہے اور مچھلی کو کہتے ہیں۔ قالوا وما ھذا، صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول یہ کیا ہے؟ قال ثور و نون، ثور بیل، نون مچھلی، یاکل من زائدۃ کبدہما 70 الفا، اور اس کے جو جگر کی جو زائد جسے تلی کہتے ہیں، اس سے ہی 70,000 لوگ کھانا کھا لیں گے، اتنا بڑا اس کا جگر ہوگا۔ تو یہ جو وہ لوگ آئے تھے یہودی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل میں امتحان لینے آئے تھے، تو جب انہوں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح سی بتا دیا تو بڑے حیران ہوئے، اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے تھے، اور جو انہوں نے تو ایک سوال کیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 جواب دے دیے۔ سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول یحشر الناس یوم القیامۃ علی ارض بیضاء افراء کقرصۃ نقی، قال سالم او غیرہ لیس فیہا معلم لاحد، فرمایا کہ قیامت کے دن لوگ سفید سرخی مائل زمین پر جمع کیے جائیں گے، جیسے میدے کی روٹی صاف سفید ہوتی ہے، اس طریقے سے۔ سال کہتے ہیں لیس فیہا معلم لاحد، فرمایا کہ اس یعنی سال فرماتے ہیں یا ان کے علاوہ کسی اور نے کہا کہ اس زمین میں کسی کے لیے کوئی نشان نہیں ہوگا، یعنی اس میں کوئی مکان، کوئی پہاڑ، کوئی مکان، کوئی ٹیلہ یا کوئی چیز نہیں ہوگی، بالکل ہموار زمین ہوگی۔ باب الحشر، حشر کا بیان۔ قال یحشر الناس علی ثلاث طرائق راغبین راہبین، لوگوں کو 3 طریقوں پر جمع کیا جائے گا، رغبت کرنے والے، ڈرنے والے، واثنان علی بعیر وثلاثۃ علی بعیر واربعۃ علی بعیر وعشرۃ علی بعیر، کوئی ایسے ہوں گے 2 آدمی ایک اونٹ پر ہوں گے، بعض 3 آدمی ایک اونٹ پر ہوں گے، بعض 4 اور بعض 10 آدمی ایک اونٹ پر ہوں گے، اس طریقے سے لوگ قیامت کے میدان میں آئیں گے۔ وَيَحْشُرُهُمْ بَقِيَّتُهُمُ النَّارُ، اور باقی یعنی مسلمانوں کے علاوہ باقیوں کو آگ جمع کرے گی، تَقِيلُ مَعَهُمْ حَيْثُ قَالُوا، آگ وہاں رکے گی جہاں وہ رکیں گے، وَتَبِيتُ مَعَهُمْ حَيْثُ بَاتُوا، جہاں وہ رات گزاریں گے وہیں آگ بھی رات گزارے گی، وَتُصْبِحُ مَعَهُمْ حَيْثُ أَصْبَحُوا، جہاں صبح کریں گے آگ وہاں صبح کرے گی، وَتُمْسِي مَعَهُمْ، اور شام کریں گے حَيْثُ أَمْسُوا، جہاں وہ شام کریں گے۔ مطلب یہ ہے کہ ان کو قیامت والے یعنی جب حشر ہوگا، جو تیسری صورت ہوگی، تو یہ حشر کی تیسری صورت یہ ہوگی کہ لوگ سواریوں پر ہوں گے، تیسری صورت یہ ہوگی کہ لوگوں کے ساتھ آگ رہے گی اور مسلسل ان کے ساتھ پیچھے سے آگ اس کو جمع کرے گی۔ تو حشر کی تفسیر کا معنی ہے اس میں مطلب اکٹھا کرنا، یعنی حشر یہاں بیان کیا گیا ہے کہ 3 قسم کا ہے، اور اس میں مختلف تفاسیر میں ملتا ہے کہ حشر 4 طرح کا ہوگا، 2 دنیا میں اور 2 آخرت میں۔ دنیا کے حشر 2 حشر ہیں، ایک تو ہے جس کا ذکر سورہ حشر میں ہے، هو الذی اخرج الذین کفروا من اہل الکتاب من دیارہم لاول الحشر، لاول الحشر، تو پہلے دن، یعنی اللہ وہ اللہ ہے جس نے اہل کتاب کافروں کو اور ان کے گھروں سے نکال کر پہلی بار اکٹھا کریں گے۔
दूसरा वो जो क़यामत के करीब होगा, और एक आग आएगी जो सबको हाँक कर शाम में जमा कर देगी। और आखिरत के दो हशर वो हैं, मुर्दों का कब्रों से ज़िंदा होकर माशर में जमा होना, और नंबर 4 माशर से जन्नत या जहन्नुम में जाना। ये 4 किस्म के हशर हैं। अन अनस रज़ियल्लाहु अन्हु रजुलन क़ाल या नबी अल्लाह कैफ़ युशरुल काफ़िरु अला वजहिही, काफिरों को उनके चेहरे के बल कैसे जमा किया जाएगा। यानी एक हदीस में आता है ना कि काफिरों को उनके चेहरों के बल जमा किया जाएगा, तो कैसे जमा किया जाएगा, कैसे चलेंगे। काला अलैहिस्सल्लज़ी यमशाउ अला रिजलैनि फ़िद दुनिया, क्या अल्लाह ताला ने दुनिया में उनको 2 पाँव पर नहीं चलाया। कादिरुन अला अन युमशियु अला वजही यौमल क़ियामत, अल्लाह ताला इस बात पर कादिर हैं कि उनको क़यामत वाले दिन चेहरे के बल चलाएंगे। काफिर क़यामत वाले दिन उल्टे होकर चलेंगे। अल्लाहुम्मा फ़ज़ना, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। काला क़तादा बला व इज़्ज़ति रब्बिना, अल्लाह क़तादा ने कहा जी हाँ, अल्लाह के रसूल समझ आ गई, रब की कसम। इन्नकुम मुलाक़ुल्लाह खुफ़ातन उरातन मुशातन गुरलन, बेशक तुम अल्लाह ताला के यहाँ जमा होगे, इस हाल में जमा होगे कि हुफ़ातन नंगे पाँव, उरातन नंगे बदन, ये अरा यारी से है नंगे बदन, मुशातन पैदल, व गुरलन और बगैर खतना किए हुए होने की हालत में चलोगे। ये भी वही रिवायत है। इन्नकुम महशूरुना गुरलन, ये भी वही रिवायत है। और क़यामत वाले दिन सबसे पहले कपड़े जो पहनाएंगे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पहनाए जाएंगे। उसकी वजह यह है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुनिया में ही कपड़े पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए उतारे गए थे। ये भी वही रिवायत है, जो शरुना हुफ़ातन उरातन, ये यानी क़यामत वाले दिन लोग नंगे तो होंगे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला ने पूछा, अल्लाह के रसूल क्या शर्म नहीं आएगी। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आयशा, उस दिन मामला इससे ज़्यादा सख्त होगा कि लोग एक दूसरे की तरफ मुतवज्जे हों। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल तो शरुना उफ़ातन उरातन गुरलन, क़ाल आयशा रज़ी अल्लाह कुल्तु या रसूल अल्लाह अर्रिजालु वन्निसाउ यंज़ुरु बाज़ुहुम इला बाज़िन, औरतें और मर्द इकट्ठे होंगे और एक दूसरे की तरफ देखेंगे नहीं। आप फरमाया अल अम्रु अशद्दु मिन अन युहिम्म ज़ालिका, मामला इससे कहीं गुना सख्त होगा कि लोग एक दूसरे की तरफ देखेंगे, यानी परेशानी अपनी ही परेशानी में पड़ेंगे। कुन्ना मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी कुब्बतिन, इस रिवायत में है कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कुन्ना मान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आप अलैहिस्सलाम के साथ थे। आपने फरमाया कि तुम इस बात पे राज़ी नहीं हो कि तुम जन्नत वालों के चौथाई हिस्सा हो। फिर फरमाया तुम 3/3 हिस्से हो। फिर फरमाया कि तुम निस्फ़ हो, यानी पूरी अहले जन्नत के निस्फ़ तुम हो। हमने कहा जी हाँ। फिर फरमाया उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, बेशक मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम अहले जन्नत के आधे होगे। ज़ालिका अन्नल जन्नत ला यदखुलु इल्ला नफ्सुन मुस्लिमतिन, बेशक जन्नत में कोई आदमी दाखिल नहीं होगा मगर मुसलमान। वमा अंतुम मिन अहली फ़ी अहली शिर्क इल्ला कशारतिल बैज़ा फ़ी जल्द सौर, और बेशक तुम मुशरिकीन के मुकाबले में ऐसे हो जैसे सफ़ेद बैल में जैसा कि कशारतिल बैज़ा, जैसे सफ़ेद बाल काले बैल में, यानी पूरा बैल काला हो और उसके कहीं कहीं कोई दो इक्का दुक्का बाल सफ़ेद हों, ऐसे तुम्हारी तादाद हो। यानी मुशरिकीन की तादाद 100 में से एक बंदा मुसलमान होगा और 99 बंदे काफिर होंगे, यानी ये मिसाल होगी। औकाशारत सौदा, या काला बाल फ़ी जिल्द सौरिल अहमर, सुरख बैल हो और उसके कहीं ना कहीं कोई एक बाल बीच में काला हो, इस तरह की, यानी मुराद यह कि मुशरिकीन की तादाद ज़्यादा होगी। तो सहाबा ने इस पे यानी हैरानगी का इजहार किया। अव्वल में युद्ध यौमल क़ियामत, आदम अलैहिस्सलाम को पुकारा जाएगा, फ़तरा ज़ुर्रिया, तो फिर अपनी औलाद को देखेंगे। तो फरमाया अखरिज बासा जहन्नम मिन ज़ुर्रियतिका, आदम अपनी ज़ुर्रियत अपनी औलाद में अहले जहन्नम को निकाल दें। फ़यक़ुलु या रब्बी कम अखरिज, मैं कितने निकालूँ। फरमाया मिन कुल्लि मिअति तिस्अतिन व तिसीन, हर यानी कुल्लि मिअतिन तिस्अतिन व तिसीन, 99 100 में से 99 आदमी दोज़खी होंगे। कालू या रसूलल्लाह, सहाबा ने परेशान हो गए, अल्लाह के रसूल इज़ा उख़िज़ा मिन्ना मिन कुल्लि मिअतिन तिस्अतिन व तिसीन, जब हर 100 में से 99 दोज़खी होंगे, फ़माज़ा यबक़ा मिन्ना, हमें से कौन बचेगा। फरमाया इन्ना उम्मती मिन उममिन, बेशक मेरी उम्मत जो उम्मतों में ऐसे है कशारतिल बैज़ा, जैसा कि सफ़ेद बाल फ़ी सौरिल अस्वद, काले बैल में, यानी जैसे उनकी तादाद बहुत थोड़ी होती है, इसी तरह मेरी उम्मतियों की भी तादाद ऐसी ही होगी। अल्लाह ताला हमें हिफाजत में रखे, जन्नत में जगह अता फरमाए। चलो इसके बाद हम अपने दूसरे सबक पढ़ेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।